पेज नंबर 31 हश्र का बयान। सवाल नंबर 32 लोग मैदान हश्र में किस तरह पहुँचेंगे और कुफ़ार मैदान हश्र में कैसे पहुँचेंगे? जवाब, कुछ लोग अपनी कब्रों से उठकर पैदल मैदान हश्र पहुँचेंगे। बुखारी की हदीस है, तुम लोग अल्लाह ताला से नंगे पाँव, नंगे बदन, बेखतना पैदल चलते हुए मिलोगे। कुछ लोग अपनी कब्रों से उठकर सवारियों पर मैदान हश्र में पहुँचेंगे। काफिरों को एक आग हाँक कर मैदान हश्र में लाएगी। बुखारी की हदीस है, लोगों के तीन ग्रुप मैदान हश्र में इकट्ठा किए जाएंगे। एक ग्रुप वो होगा जो जन्नत का शौक़ रखने वाला होगा, दूसरा ग्रुप वो होगा जो जहन्नम से डर रखने वाला होगा। ये दोनों ग्रुप मुसलमानों के होंगे। इनमें से कुछ तो एक ऊँट पर दो सवार होकर मैदान हश्र पहुँचेंगे, कुछ एक ऊँट पर 3 सवार होकर, कुछ एक ऊँट पर 4 और कुछ एक ऊँट पर 10 सवार होकर पहुँचेंगे। और बाकी लोगों यानी काफिरों को आग हाँक कर मैदान हश्र में ले जाएगी। जहाँ कहीं ये लोग थक हार कर आराम करने के लिए ठहरेंगे, आग भी ठहर जाएगी। जहाँ वो रात बसर करने के लिए ठहरेंगे, आग भी ठहर जाएगी। जहाँ वो सुबह करेंगे, आग भी सुबह करेगी। जहाँ वो शाम करेंगे, आग भी शाम करेगी। बुखारी की हदीस थी। मैदान हश्र कहाँ वाक़ होगा? जवाब, मुल्क शाम की ज़मीन लोगों के इकट्ठा होने की जगह यानी मैदान हश्र होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग इकट्ठे किए जाओगे, बाज़ पैदल, बाज़ सवार और बाज़ मुंह के बल घसीटते जाओगे। इसी तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ मुबारक से शाम की तरफ इशारा फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहमद की हदीस है, मुल्क शाम इकट्ठा होने और बिखरने की जगह है। मैदान हश्र की ज़मीन व आसमान कैसे होंगे? ये सवाल नंबर 34 है। जवाब, मैदान हश्र की ज़मीन और आसमान हमारे मौजूदा ज़मीन व आसमान के अलावा नए तख्लीक किए हुए ज़मीन व आसमान होंगे। मतलब नई ज़मीन नई आसमान होगी, हमारे जैसी ज़मीन नहीं होगी। इससे पहले भी हमने पढ़े, एकदम साफ होगी, चटियाल मैदान के जैसी होगी, उबड़ खाबड़ नहीं रहेगी। सूरह इब्राहिम में है, इस रोज़ मौजूदा ज़मीन के अलावा कोई दूसरी ज़मीन होगी और आसमान भी बदल दिए जाएंगे और सारे लोग अल्लाह वाहिद क़हार के सामने हाजिर हो जाएंगे। तिरमिज़ी में है, जिस रोज़ ज़मीन दूसरी ज़मीन से बदल दी जाएगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह, इस वक्त तो लोग कहाँ होंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पुल सिरात पर। हश्र की हौलनाकियाँ। हश्र की हौलनाकी कैसी होगी? सवाल नंबर 35। जवाब, हश्र की हौलनाकी मौत और कब्र की सख्ती से कहीं ज़्यादा होगी। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब से अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, तब से इस पर मौत से ज़्यादा सख्त कोई वक्त नहीं आया, और फिर मौत के बाद के मराहिल मौत से भी ज़्यादा सख्त हैं। बेशक लोग हश्र के दिन सख्ती से दो चार होने वाले हैं, जिससे पसीने की लगाम आई होगी। पसीना इस कदर बह रहा होगा कि अगर इस पसीने में कश्तियाँ चलाई जाए तो वो चलने लगे। इब्रानी में है ये हदीस। सवाल नंबर 36, हश्र की हौलनाकियों से क्यों परेशान होकर लोग क्या दुआ करेंगे? जवाब, हश्र की गर्मी, पसीना और तवील मुद्दत से तंग आकर लोग दुआ करेंगे, या अल्लाह हमें हश्र से निजात दे, चाहे तू जहन्नम में ही भेज दे। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक आदमी को पसीने की
منہ تک لگام آئی ہوگی اور وہ دعا مانگے گا، اے میرے رب اس مصیبت سے مجھے نجات دے دے، خواہ جہنم میں ہی بھیج دے۔ میدان حشر میں کافروں کے غم اور خوف میں کس چیز میں اضافہ ہوگا؟ سوال ہے، میدان محشر میں کافروں کے غم اور خوف کس چیز سے اضافہ ہوگا؟ جواب، کافروں کے خوف اور غم میں اضافے کے لیے جہنم میدان حشر کے پاس لائی جائے گی اور جہنم بہکے ہوئے لوگوں کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی۔ سورہ شعراء میں ہے۔ سوال نمبر 38، میدان محشر کی ہولناکیوں کا کفار پر کیا اثر ہوگا؟ جواب، حشر کی ہولناکی دیکھ کر کفار و فجار کے چہرے سیاہ پڑ جائیں گے۔ سورہ یونس میں ہے، جن لوگوں نے برے کام کیے انہیں ان کے مطابق ہی بدلہ ملے گا، ذلت ان کے چہروں پر چھا رہی ہوگی، کوئی انہیں اللہ سے بچانے والا نہیں ہوگا، ان کے چہروں پر تاریک رات کے پردوں جیسی سیاہی چھائی ہوئی ہوگی، یہی لوگ جہنمی ہیں جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ سورہ عبسہ میں ہے، اس دن کئی چہرے غبار آلود ہوں گے، ان پر سیاہی چھائی ہوئی ہوگی، یہ کافر اور بدکار لوگ ہوں گے۔ سورہ زمر میں ہے، اور قیامت کے دن تو دیکھے گا کہ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھنے والوں کے چہرے سیاہ ہوں گے، کیا تکبر کرنے والوں کے لیے جہنم میں ٹھکانہ نہیں ہے؟ سورہ قیامہ میں ہے، اور کچھ چہرے اس روز غمزدہ ہوں گے اور سمجھ رہے ہوں گے آج ان کے ساتھ کمر توڑ سلوک ہونے والا ہے۔ سوال نمبر 39، حشر کا دن کفار و مشرکین کے لیے کتنا لمبا ہوگا؟ جواب، کفار و مشرکین کے لیے حشر کا نصف دن، آدھا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ کتنا لمبا دن؟ خالی آدھا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا کفار اور مشرکین کے لیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی آیت یوم یقوم الناس لرب العالمین، سورہ مطففین، جس روز لوگ رب العالمین کے حضور کھڑے ہوں گے کی تشریح میں فرمایا، نصف دن کی مقدار 50,000 سال کے برابر ہے، اور یہ مدت مومن کے لیے بڑی ہی معمولی ہوگی، سورج ڈھلنے سے لے کر غروب ہونے تک۔ سوال نمبر 40، میدان حشر میں سورج کہاں ہوگا اور لوگوں کا کیا حال ہوگا؟ جواب، میدان حشر میں سورج 1 میل کے فاصلے پر ہوگا، لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، بعض لوگوں کا پسینہ صرف ایڑیوں تک ہوگا، بعض کا نصف پنڈلیوں تک، بعض لوگوں کا گھٹنوں تک، بعض لوگوں کا پیٹھ تک، بعض لوگوں کا پسینہ کمر تک، بعض لوگوں کا پسینہ کندھوں تک، بعض لوگوں کا منہ تک، اور بعض لوگ پسینے میں غوطے کھا رہے ہوں گے۔ مسلم کی حدیث ہے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قیامت کے دن سورج مخلوق میں سے میل بھر کے فاصلے پر آ جائے گا اور لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، کوئی ٹخنوں تک ڈوبا ہوگا، کوئی گھٹنوں تک پسینے میں ڈوبا ہوگا، کسی کو پسینے کی لگام آئی ہوئی ہوگی۔ یہ فرماتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اپنے منہ کی طرف اشارہ کیا۔ عقبہ بن عامر کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قیامت کے روز سورج زمین کے قریب آ جائے گا اور لوگوں کو پسینہ آ رہا ہوگا، کسی کا پسینہ ایڑیوں تک ہوگا، کسی کا پسینہ پنڈلی تک ہوگا، کسی کا پسینہ گھٹنوں تک ہوگا، کسی کا پسینہ پیٹھ تک ہوگا، کسی کا پسینہ کمر تک ہوگا، کسی کا پسینہ اس کے کندھوں تک ہوگا، کسی کا پسینہ اس کی گردن تک ہوگا، کہیں کسی کا پسینہ منہ کے درمیان تک ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اس طرح اشارہ فرمایا جیسے کسی کے منہ میں لگام ہو۔ حضرت عقبہ بن عامر کہتے ہیں، میں نے دیکھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے یوں اشارہ فرمایا اور کوئی اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا۔ یہ احمد، طبرانی اور ابن حبان اور حاکم میں حدیث موجود ہے۔ پیج نمبر 36۔